अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अभी शाहरुख खान का जो है वो गणेश चतुर्थी के ऊपर जो है ना आया है कि वो विश कर रहा है हैप्पी गणेश चतुर्थी। और उनके यहाँ जो है आइडल वर्शिप भी होता है, सलमान खान के यहाँ भी होता है। तो ज़्यादातर मुस्लिम्स जो है ना ऑनलाइन वो बोलते हैं अरे ये लोग तो काफिर है, ये लोग तो मुशरिक है, देखो गैरुल्लाह की इबादत करते हैं। ठीक है, तो ये लोग तो काफिर, इन लोग का कोई दीन धर्म नहीं है। ठीक है, फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट अग्रीड कि ये जो काम है, ये जो अमल है वो शिरक तो है, इसमें कोई दो राय नहीं है कि वो अगर गैरुल्लाह की इबादत कर रहे हैं तो इस्लाम में तो इसको शिरक ही कहा जाएगा। लेकिन मेरा ये क्वेश्चन है कि अगर शाहरुख खान या सलमान खान आइडल वर्शिप नहीं करके जो है अगर कोई मज़ार पे चले जाते हैं, ठीक है, तो अब ये चीज़ शिरक है कि नहीं है। ठीक है, यहाँ पर तो ज़्यादातर मुस्लिम्स यही बोलेंगे कि सुभान अल्लाह, ये हमारे जो है सुपरस्टार भी जो है इनकी फ़लाँ की दरगाह में गए हैं, फ़लाँ की दरगाह में गए हैं। ठीक है ना, तो आप अपना मेयार सेम रखो ना। अगर यहाँ पर सल्फ़ी भी जो है और जो असरी भी जो है, जो थोड़ा सा मतलब हम्बली माइंडसेट का है, वो भी जो है बोलेगा अरे ये तो सब जो है ये लोग जो है अपोस्टेसाइज़ किया, मुर्तद हो गया, ये है। बहुत आसान है शाहरुख खान को ना मुर्तद बोलना, बहुत आसान है। ये जो आपके जो मज़ारात पे जो लोग जा रहे हैं ना, जो गैरुल्लाह से दुआ मांग रहे हैं, उनको मुर्तद बोल के दिखाओ ना, हिम्मत है तो। और जो लोग ये ऑलरेडी ये काम कर रहे हैं उनके पास तो कोई मुंह नहीं होना चाहिए यार शिर्क के ऊपर बात करने के लिए। जो बंदा ये गैरुल्लाह से दुआ मांगता है और उसको तवस्सुल और इस्तिगासा बोलता है, उसका कोई मुंह नहीं होता कि शाहरुख खान को बोले कि वो जो है ये चीज़ वो शिर्क कर रहा है। भाई शिर्क तुम भी कर रहे हो, तुम अपनी जस्टिफिकेशन पेश करोगे शिर्क को, अरे ये तवस्सुल है, ये इस्तिगासा है, फलाना है, ठिमका है। ठीक है, तो वो शाहरुख खान से भी पूछोगे तो वो भी अपना जस्टिफिकेशन पेश करेगा ना। तो किसी की तकफीर करने से पहले, किसी के ऊपर उंगली उठाने से पहले जो है ना, ये देखो कि 3 उंगली तुम्हारे ऊपर है। ठीक है, मैं जस्टिफाई नहीं कर रहा हूँ जो शाहरुख खान कर रहा है या सलमान खान कर रहा है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि कल को तो हो सकता है कि ऑन द बेसिस ऑफ इग्नोरेंस उनको माफ़ कर दिया जाए अल्लाह की तरफ से। हो सकता है, मैं कोई सिफारिश नहीं कर रहा हूँ उन लोगों की। ठीक है, लेकिन भाई जब तुम अपने आप को मुसलमान कहते हो, ठीक है, तुमको कैसे छोड़ दिया जाएगा? जब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बनी इसराइल को नहीं छोड़ा तो तुमको कैसे छोड़ देगा? ठीक है, तो भाई शिर्क शिर्क होता है, चाहे कोई बंदा मज़ार में जाए या मंदिर में जाए, सिंपल सी बात है। कोई बंदा अगर आइडल की वर्शिप करता है तो भी शिर्क कर रहा है। जो कोई बंदा अगर ग्रेव की वर्शिप कर रहा है तो भी शिर्क कर रहा है। अब कोई बंदा ये बोलता है कि हम लोग ग्रेव की वर्शिप नहीं करते, तो सामने वाला बंदा भी यही बोलता है। इनफैक्ट सामने वाला बंदा भी यही बोलता है कि हम उस प्रतिमा की पूजा नहीं करते, हम एक प्रतिमा बना लेते हैं क्योंकि हमें कंसंट्रेशन करना पड़ता है। अब उसकी जस्टिफिकेशन सही भी हो सकती है और गलत भी हो सकती है, मैं उसके ऊपर उसके जस्टिफिकेशन के ऊपर बात नहीं कर रहा हूँ। लेकिन मेरा कहने का मतलब है कि जस्टिफिकेशन अपने अमल के लिए सब लोग देता है। ठीक है, खाली जो है तुम लोग नहीं देते हो। और ये जो है कब्र हो गया या फिर ये आइडल हो गया ना, ये अपने आप में शिर्क नहीं है, ये तो शिर्क का इजहार है। ये तो शिर्क का इजहार है। ये जो कब्र हो गया या कोई किसी की मूर्ति बना देता है, ये तो एक्सप्रेशन ऑफ शिर्क है, या फिर इसको कहते हैं मुशरिकाना रिवायतें। ठीक है ना, लेकिन असल शिर्क ये है कि आप अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत करें। और इबादत का जो डेफिनेशन है या जो शिर्क का जो डेफिनेशन है वो सूरह फातिहा में बहुत क्लियर कट ये बोल दिया गया है, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, कि हम अल्लाह ही की इबादत करते हैं और हम मदद भी अल्लाह से मांगते हैं। अब कुछ बेवकूफ़ लोग ये कमेंट करेंगे कि ओ तुम क्या डॉक्टर को नहीं दिखाते, क्या तुम अम्मी से रोटी नहीं मांगते? अगर अम्मी से दुआ करेंगे, चाहे अम्मी ज़िंदा हो या मुर्दा, तो दुआ इबादत है, और अम्मी से दुआ करना जो है वो शिर्क हो जाएगा। ठीक है ना, अगर डॉक्टर को से दुआ करेंगे, दुआ इबादत है, ठीक है, तो डॉक्टर से दुआ अगर करेंगे तो तभी शिर्क होगा। लेकिन अगर हम अम्मी से जो है रोटी मांग रहे हैं तो हम उससे दुआ नहीं करते। दुआ जब मैं यहाँ पर बोल रहा हूँ ना, तो इस्तिलाही दुआ मुराद है। इससे दुआ का मतलब ओ भाई
یہ والا دعا نہیں ہے بلانا. ایک جب ہم لوگ دعا بولتے ہیں کہ اللہ سے دعا مانگو، ٹھیک ہے، تو ہم لوگ اللہ سے دعا جو مانگتے ہیں تو اللہ کو ہم لوگ ایسے نہیں بلاتے اے بھائی اے اللہ، ٹھیک ہے، ہم لوگ لٹرلی کوئی چیز مانگتے ہیں، ٹھیک ہے نا. تو اسی طرح سے کوئی اللہ کے علاوہ کسی اور سے کچھ مانگتا ہے دعا میں تو وہ شرک کر رہا ہے، چاہے وہ مسلم ہو یا نان مسلم، ٹھیک ہے. اسی طرح سے عبادت اللہ کے علاوہ کسی اور کی کمپلیٹ پیروی اگر کرتا ہے، ایک ہوتا ہے جزوی پیروی، ایک ڈپارٹمنٹ، ایک ہے ایبسولوٹ اوبیڈینس. تو کوئی بھی بندہ کمپلیٹ اوبیڈینس کسی اور کی کرتا، کوئی من دون اللہ کی کرتا ہے تو وہ بھی شرک کر رہا ہے، ٹھیک ہے. تو عبادت بھی اللہ سے، مدد بھی اللہ سے. اب مدد اور عبادت کیا ہوتی ہے، اس چیز کا شرح جو ہے وہ پورا کا پورا قرآن، سورہ فاتحہ اگر اصول ہے، اگر سوال ہے، اگر دعا ہے، تو اس کا جواب جو ہے پوری کی پوری قرآن میں، کہ اللہ کے علاوہ کسی اور سے دعا مانگنا جو ہے یہ بہت بڑا شرک ہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے. اور یہ مسلمان کی میجورٹی انفارچونیٹلی ایسا کر رہی ہے، استغاثہ توسل کا نام دے کے. بس مجھے زیادہ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، زیادہ اگزامپل دینے کی ضرورت نہیں ہے. ان کے ورڈنگ آپ سن لو، فلا یا شیخ عبد القادر جیلانی مدد، ٹھیک ہے، یا علی مدد، ٹھیک ہے، کرم فرما، ٹھیک ہے. تو یہ جو ہے آپ اس سے دعا مانگ رہے ہو. اب استغاثہ توسل تو بھائی توسل تو وہ ہوتا ہے نا جو اللہ بتائے گا، جو طریقہ ہے اللہ کے بتائے ہوئے طریقے سے آپ توسل کیجیے گا نا. اللہ نے بولا ہے اس طرح سے توسل کرنے، تو جب اللہ نے نہیں بولا ہے تو پھر تم کون ہوتے ہو اس طرح سے توسل کرنے کے لیے غیر اللہ کو جو ہے. یہ غوث کتب اور ابدال جو تم نے یہ کیا ہے، یہ تو ہولی ٹرینٹی ہے جو کرسچنس لوگ مانتے ہیں، فادر سن اینڈ ہولی اسپرٹ. تو تم بھی جو ہے غوث کتب ابدال بنا لیے، ٹھیک ہے نا. تو بھائی دوسرے کو دیکھنے سے پہلے اپنے گرابان کے اندر جھانک کے دیکھنا چاہیے کہ خود کے اندر کتنا شرک اور بدعت بھرا ہوا ہے. اور دوسرے کو جو ہے، کیونکہ بھائی بہت کنوینئنٹ ہے لوگ کو گالی دینا، ایکٹریسز کو 8 لیٹر ورڈ سے بلانا، بلاتے ہیں بھائی، بلاتے ہیں ریلیجیس لوگ نا، 8 لیٹر ورڈ سے ایکٹریس کو بلاتے ہیں. بہت آسان ہے، بہت کنوینئنٹ ہے، ٹھیک ہے. اپنے آپ کو سدھارنا مشکل ہے، دوسروں کے اوپر دوسروں کی غلطیاں نکالنا بہت آسان ہے، دوسروں کو گالی دینا بہت آسان ہے. اور گالی صرف ماں بہن کی نہیں ہوتی ہے، ٹھیک ہے. گالی اس طرح سے بھی ہوتی ہے کہ آپ کسی کو بدنام کرو، کسی کو ایسی بات بولو جو وہ خود اس بات کو ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں. جیسے کہ لڑکا کو لڑکی اگر تم بول رہے ہو تو یہ بھی اس کے لیے گالی ہے، کیونکہ وہ لڑکی نہیں ہے. اور سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ شرک تکفیر کا اجازت آپ کو دیا کس نے؟ کوئی بڑا سے بڑا عالم ہو، کوئی بڑا سے بڑا یہ ہو، فقیہ ہو، اس کو تکفیر کا اجازت دیا کس نے؟ کوئی بڑا سے بڑا حکمران ہو، اس کو تکفیر کا اجازت دیا کس نے؟ یہ میرا سوال ہے نا، کہ اللہ نے دیا ان کو؟ کیا رسول نے دیا ان کو؟ ان کا کام صرف دعوت دینا ہے. فذکر انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر، کہ رسول کو بھی بولا جا رہا ہے کہ تم صرف ذکر کرو. انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر، کہ تم اس کے اوپر دروگا نہیں ہے. تو یہ کون ہوتے ہیں دوسروں کی تکفیر کرنے والے؟ آپ نے کبھی دعوت دیا شاہ رخ خان کو؟ آپ نے کبھی دعوت دیا سلمان خان کو؟ ایک مولانا طارق جمیل اٹھے تھے سلمان خان کو، عامر خان کو دعوت دینے کی کوشش کر رہے تھے، تو ایک جاہل اہل حدیث نے بولا کہ یہ دیکھو یہ سلمان خان کی تعریف کر رہا ہے. ارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان کی تعریف کی جب اس نے اسلام قبول نہیں کیا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خالد بن ولید جو ہے رضی اللہ عنہ ان کی تعریف کی جب انہوں نے جو ہے اسلام قبول نہیں کیا تھا، ٹھیک ہے. تو کبھی کبھار تعریف کرنی پڑتی ہے دعوت کے حکمت کے لیے، کیا اس میں بری بات ہے بھائی میرے؟ خود کی شرک و بدعت، خود کا جو ہے کلمہ پڑھانا، لا الہ الا اللہ چشتی رسول اللہ، لا الہ الا اللہ عبد القادر لا الہ الا اللہ اشرف علی تھانوی رسول اللہ، اس کے اوپر تو دھیان نہیں ہے، ٹھیک ہے. اور دوسرے کی تکفیر کرنے کے اوپر خوب دھیان ہے.